नाजरीन, जस्टिस टाइम्स के खुसूसी प्रोग्राम लीगल पॉइंट में आपका खैर मकदम है। क्या पुलिस या कोई इन्वेस्टिगेशन एजेंसी किसी वकील को क्लाइंट के मालूमात हासिल करने बुला सकती है? क्या कोई वकील क्लाइंट की तफसीलात पुलिस को शेयर कर सकता है? अगर पुलिस वकील को तलब करते हैं तो क्या एडवोकेट्स के प्रिविलेज मुतासर नहीं होंगे और एडवोकेट के क्लाइंट रिलेशनशिप पर इसके असरात नहीं पड़ेंगे? आइए इन सब तफसीलात का जायजा लेते हैं। ये सवालात इस वजह से उठे हैं क्योंकि कुछ इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज जैसे पुलिस उन वकीला को तलब कर रहे थे जो मुलजिम की तरफ से केस में पेश हो रहे हैं, ताकि उन वकीला से ये जाना जाए कि केस की असल हकीकत क्या है। इस अमल से वकीला की आज़ादी और वकील और मौक्किल क्लाइंट के दरमियान राजदारी यानी कि सिक्रेसी के हक पर सवाल उठा है। इन हालात में सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने एक अहम फैसला करते हुए गाइडलाइंस दिए हैं। ये फैसला सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की एक बेंच चीफ जस्टिस BR गवई, जस्टिस के विनोद चंद्रन और जस्टिस NV अंजरिया ने दिया। इसमें पुलिस या इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की तरफ से वकीला को बुलाने, समन करने के मामले पर गाइडलाइंस दी गई हैं। इस फैसले में कानूनी पस मंजर में दो नए खवानीन का जिक्र हुआ। भारतीय साक्ष्य अधिनियम BSA 2023, इसमें दफा 132 वकील और मौक्किल की गुफ्तगू को राजदारी का तहफ़्फ़ुज़ देती है। दूसरा कानून भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023 BNSS, इसमें दफा 179 पुलिस को नोटिस या समन जारी करने की इख्तियार देती है। आइए देखते हैं सेक्शन 132 BSA क्या है। इस सेक्शन में वकील और मौक्किल के दरमियान राजदाराना बातचीत की अहमियत बयान की गई है। इसमें कहा गया है कि कोई भी वकील अपने मौक्किल क्लाइंट की इजाजत के बगैर अपने पेशे के दौरान या इसके मकसद के लिए मौक्किल की तरफ से की गई किसी भी बात या मशवरे को जाहिर नहीं कर सकता। लेकिन अगर कोई बात या मशवरा किसी गैर कानूनी मकसद के लिए किया गया हो तो ऐसी बात राजदार नहीं रहती, वकील इसे जाहिर कर सकता है। अगर मौक्किल खुद वकील के खिलाफ मुकदमा करे तो वकील अपने दिफा में इतनी मालूमात जाहिर कर सकता है जितनी जरूरी है। ये उसूल सिर्फ वकील पर ही नहीं बल्कि दीगर अफराद पर भी लागू होता है जो वकील के लिए काम करते हैं, और उनकी जिम्मेदारी बनती है कि वो क्लाइंट्स का तहफ़्फ़ुज़ करें। सादा अल्फाज में मतलब ये कानून कहता है कि वकील अपने मौक्किल की बातों को राज रखेगा, मगर अगर बात गैर कानूनी काम से मुताल्लिक़ हो तो वकील इसे छुपा नहीं सकता। अगर मौक्किल खुद वकील पर मुकदमा करे तो वकील अपनी सफाई के लिए वो बात बता सकता है। ये राजदारी उन तमाम अफराद पर लागू है जो वकील के साथ काम करते हैं, और इन सब की जिम्मेदारी बनती है कि वकील के साथ वो भी क्लाइंट की राजदारी को बरकरार रखें। अब देखते हैं BNSS के सेक्शन 179, जिसमें कहा गया है कि पुलिस अफसर को गवाहों की हाजिरी तलब करने का इख्तियार है। तहकीकात के दौरान अगर किसी पुलिस अफसर को लगता है कि कोई शख्स किसी मुकदमे के हक़ाइक़ या हालात के बारे में मालूमात रखता है तो वो इस शख्स को तहरीरी हुक्म के जरिए अपने सामने हाजिर होने के लिए बुला सकता है, बशर्ते कि वो शख्स इसी थाने की हुदूद या नज़दीकी थाने के इलाके में रहता हो। लेकिन इन बातों को मलहूस रखना होगा। किसी भी फर्द को बुलाने से कबल पुलिस को चाहिए कि वो इन बातों का ख्याल रखे। वो किसी मर्द को जिसकी उम्र 15 साल से कम या 60 साल से ज्यादा हो, या किसी औरत को, या किसी जहनी या जिस्मानी माजूर शख्स को, या किसी बीमार को पुलिस स्टेशन या किसी दूसरी जगह हाजिर होने के लिए अपनी रिहाइश के अलावा कहीं और बुलाने की इजाजत नहीं है। अगर ऐसा शख्स खुद अपनी मर्जी से पुलिस स्टेशन आने पर आमदा हो तो पुलिस इसे आने की इजाजत दे सकती है। एक तरफ BSA के सेक्शन 132 में वकील और क्लाइंट की सिक्रेसी को बरकरार रखने की इजाजत देते हुए है, तो दूसरी जानिब BNSS के सेक्शन 179 पुलिस और इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज को यह इख्तियार देता है कि वो समन जारी करते हुए किसी भी फर्द को केस से मुतल्लिक़ मालूमात हासिल करने बुला सकते हैं, चाहे वो वकील ही क्यों ना हो। इस बुनियाद पर अक्सर पुलिस मुलजिम के वकीला को बुलाकर केस के तफसीलात हासिल करने की रिवायत बना चुके थे। इन हालात में सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने गाइडलाइंस जारी किए हैं ताकि इन सेक्शंस का बेजा इस्तेमाल ना हो। सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने अहम फैसला सादिर किया है जिसमें कहा गया है कि वकील को महज नुमाइंदगी या कानूनी मशवरे पर तलब नहीं किया जा सकता। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि तफ्तीशी अफसर या पुलिस किसी वकील को सिर्फ इस बुनियाद पर समन जारी नहीं कर सकती कि वो किसी मुलजिम की तरफ से पेश हो रहा है, जब तक कि दफा 132 BSA की किसी एक्सेप्शन के तहत मामला ना आता हो। यानी सिर्फ वकालत या कानूनी राय देने की वजह से वकील को तलब नहीं कर सकते। लेकिन अगर कोई वकील जुर्म या धोखे के लिए मदद फराहम कर रहा हो
تو تفتیشی افسر اسے طلب کر سکتا ہے، لیکن مندرجہ ذیل شرائط کے ساتھ سمن میں واضح طور پر لکھا جائے کہ کس بنیاد پر دفعہ 132 کے ایکسیپشنز لاگو کی گئی ہیں۔ سمن جاری کرنے سے پہلے سپرنٹینڈنٹ آف پولیس یا اس سے اعلیٰ افسر کی تحریری منظوری لازمی ہوگی۔ سمن کو بعد میں ہائی کورٹ کے سامنے دفعہ 528 BNSS کے تحت چیلنج کیا جا سکتا ہے۔ سپریم کورٹ نے یہ بھی واضح کیا ہے کہ وکیل کے پاس موجود دستاویزات کو عدالت میں پیش کیا جا سکتا ہے، لیکن یہ رازداری کے حق کے مطابق اور عدالت کی نگرانی میں ہوگا۔ اگر وکیل کے پاس ڈیجیٹل ڈیوائس مثلا لیپ ٹاپ، موبائل ہو تو وہ بھی صرف عدالت کے سامنے کھولا جائے گا اور دوسرے موکلوں کے معلومات کو خفیہ رکھنے کا پورا خیال رکھا جائے گا۔ کمپنی کے ان ہاؤس وکیلوں کو مکمل تحفظ نہیں ملا۔ عدالت نے کہا کہ جو وکیل کسی کمپنی کے ملازم ہیں انہیں دفعہ 132 کا تحفظ نہیں ملے گا، کیونکہ وہ عدالت میں پیش ہونے والے وکیل نہیں ہوتے۔ البتہ انہیں دفعہ 134 BSA کے تحت کچھ حد تک قانونی مشورے کی رازداری کا حق حاصل ہوگا۔ سپریم کورٹ کے ان احکامات اور گائیڈ لائنز کی روشنی میں یہ فیصلہ موکلوں کے درمیان اعتماد اور رازداری کے اصول کو مضبوط بناتا ہے۔ عدالت نے کہا کہ یہ حق آئین کے آرٹیکل 20(3) خود کے خلاف بیان نہ دینے کے حق سے جڑا ہوا ہے۔ پولیس یا انویسٹیگیٹنگ ایجنسی اب کسی وکیل کو آسانی سے معلومات لینے کے بہانے نہیں بلا سکتی۔ البتہ اگر کوئی وکیل غیر قانونی کام میں شامل ہو تو اسے یہ تحفظ لاگو نہیں ہوگا۔ عدالت نے ایک متوازن راستہ اختیار کیا، رازداری کا تحفظ بھی رہے گا مگر جرم کے معاملات میں ایکسیپشن بھی موجود رہے۔ اب ہائی کورٹس ایسے سمنس کو سختی سے جانچیں گی اور وکیل یا موکل دفعہ 528 BNSS کے تحت ان کے خلاف درخواست دے سکتے ہیں۔ سپریم کورٹ کے اس فیصلے کی روشنی میں اب تحقیقاتی ایجنسیاں، پولیس، CBI، ED یا اور کوئی ایجنسی ہو، وہ وکیلوں کو سمن جاری کرتے ہوئے موکل کے معلومات فراہم کرنے کے لیے مجبور نہیں کر سکتے ہیں۔ سپریم کورٹ نے واضح گائیڈ لائن دیا ہے تاکہ موکلوں کے حقوق کا تحفظ ہو سکے، وکلا کے پریویلیج کا تحفظ ہو سکے۔ سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ ایک بہت اہم اور تاریخی فیصلہ ہے۔ اس سے وکیل اور کلائنٹس کے اعتماد کو بحال کرنے میں ایک بہتر راستہ فراہم ہوا ہے، اور پولیس کے بیجا استعمال کو سپریم کورٹ نے روکنے کی بھرپور کوشش کی ہے۔ اس پر عمل آوری یقینی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ لا انفورسنگ ایجنسیز، انویسٹیگیٹنگ ایجنسیز سپریم کورٹ کے اس فیصلے کو منوان عمل کریں گے۔ ان ٹوٹو اس کو عمل کیا جائے گا۔ سپریم کورٹ کے اس فیصلے کی روشنی میں ایڈوکیٹ اور کلائنٹس کے اعتماد کو بحال کرنے کی ایک بہترین مثال قائم ہوئی ہے، اور ان گائیڈ لائنز کے تحت پولیس کو عمل کرنا ہوگا، جس میں پولیس کسی بھی وجہ سے توقع ہے کہ وکیل کے جرم میں ملوث ہونے کا ثبوت نہ ہو، سمن جاری کر انہیں موکل کے معلومات حاصل کرنے کے لیے پولیس نہیں بلا سکتی۔ ناظرین، آپ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں، یوٹیوب پر، فیس بک پر، انسٹاگرام پر، اور ہم مزید ایسے ہی معلوماتی ویڈیوز کے ساتھ آپ کے روبرو پیش ہوں گے۔ آپ بھی ہمیں اپنے سجیشنز اور اپنی اپریسیشن سے نوازیں، ہمیں فیڈ بیک دیں کہ ہمیں اور کیا کرنا چاہیے۔ ہم آپ کے مشوروں کے متمنی ہیں، محتاج ہیں۔ تھینک یو۔